खबर दें आपको बताएं, डॉलर के स्मगलर्स और ज़ख़ीरा अंदोज़ों समेत मुनज़्ज़म जराइम के कातिल्स के खिलाफ कार्रवाई का फैसला। करप्ट सरकारी अफसरान के सहूलतकारों और सरपरस्तों की भी निशानदही हो गई। मुकम्मल फहरिस्त से तैयार कर ली गई हैं। करप्शन को जड़ से उखाड़ने के लिए बड़े और मुनज़्ज़म क्रैकडाउन का फैसला कर लिया गया है। डॉलर की स्मगलिंग्स और ज़ख़ीरा अंदोज़ों समेत मुनज़्ज़म जराइम के कार्टल्स के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है और सहूलतकारों और सरपरस्तों की भी निशानदही कर ली गई है। मुकम्मल फहरिस्तें तैयार कर ली गई हैं और वो अफराद जो इसकी स्मगलिंग में मुलव्विस पाए गए उनके खिलाफ भी अब कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है। मुल्क भर में अब इस जो ये अमल है उसको नाफिजुल अमल किया जाएगा, क्रैकडाउन किया जाएगा उन तमाम तर अफराद के खिलाफ जो डॉलर्स की स्मगलिंग में मुलव्विस हैं और ब्लैक में फ़रोख्त करते हैं डॉलर्स को। उन तमाम तर अफराद को भी इसमें शामिल किया जाएगा और उन सब के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। इसी पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी ने हमें ज्वाइन किया। दरअसल डॉलर्स की स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है। वो तमाम तर अफराद जो सरकारी सरपरस्ती के नीचे ही काम करते हों उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। मजीद क्या अपडेट्स हैं आपके पास? बड़े अहम फैसले हुए हैं जो जराये ने हमें कंफर्म किया है। उसके मुताबिक खास तौर पर जो डॉलर की स्मगलिंग है और उसकी जो होर्डिंग है और उसके हवाले से जो मुनज़्ज़म कार्टेल मुलव्वस हैं इसमें ताकतवर किस्म के, उनके खिलाफ क्रैकडाउन जो है शुरू कर दिया गया है। और ये भी बताया गया है कि इस सारे प्रोसेस में अगर कोई सरकारी एहलकार शामिल हैं या उनके सहूलतकारी कर रहे हैं और जो उनको पैट्रनाइज कर रहे हैं उनकी भी निशानदेही की है कर ली गई है और फरिश्तें तैयार हो गई हैं। और एक ऐसा क्रैकडाउन शुरू किया जा रहा है जो उस वक्त तक खत्म नहीं होगा जब तक इस गिनावने कारोबार में मुलव्वस सारे जो अनासर हैं उनको गिरफ्तार नहीं कर लिया जाता। इसके अलावा जो अजनास की जो है स्मगलिंग होती है और करेंसी का जो कारोबार है इसके प्रोसेस में भी हुकूमत जो है उसे तब्दीलियाँ कर रही हैं और ऐसा प्रोसेस बनाया जाएगा, ऐसे SOPs बनाए जाएंगे और ऐसे कायदे ज़ब्त बनाए जा रहे हैं जिससे किसी को भी इस तरह की कारोबार जो है वो करने में कोई आसानी नहीं होगी। इसी तरह जो मुख्तलिफ एंट्री एग्जिट हैं, ज़मीनी हैं, समुद्री हैं और हवाई अड्डे हैं, उन पर स्मगलिंग के हवाले से निगरानी के हवाले से रोकने के लिए निज़ाम जो है वो डिजिटलाइज किया जा रहा है, अपग्रेड किया जा रहा है ताकि कोई भी सामान और ख़ास तौर पर करेंसी जो है वो पाकिस्तान से बाहर न जा सके और इसकी स्मगलिंग जो है वो ना की जा सके। जी अच्छा तारिक चौधरी, ये बताइएगा कि डिजिटलाइज निज़ाम बनाया जा रहा है, एक क्रैकडाउन करने का फैसला किया गया है, ये बताइएगा आपके तज्ज़िये के मुताबिक क्या समझते हैं इससे कितनी ज़्यादा बेहतरी आएगी? देखिए आपने सुना होगा, पढ़ा होगा कि गुज़श्ता 2-3 रोज से बड़ी अहम मुलाकातें हुई हैं कराची में और लाहौर में, खासतौर पर विजन कम्युनिटी के साथ और दीगर जो हैं वो अनासर हैं। आर्मी चीफ जनरल आसम जो हैं वो खुद इस सारे मामलात को मुखातिब कर रहे हैं और ऐसी इतलात आई भी हैं कि पेशावर में और दीगर शहरों में कुछ क्रैकडाउन हुआ है और जो अहम इस हवाले से जो मेन मास्टरमाइंड थे उसके खिलाफ कार्रवाई भी हुई हैं। अगर हमारे जो एंट्री एग्जिट पॉइंट है, ज़मीनी एंट्री एग्जिट पॉइंट है, जो बहरी एंट्री एग्जिट पॉइंट है, उसके अलावा जो हवाई अड्डे हैं वहाँ पर डिजिटलाइज कर लिया जाए और जदीद निज़ाम जो है उसको इंस्टॉल कर लिया जाए, खास तौर पे मॉनिटरिंग के निज़ाम को, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि जहाँ जहाँ से स्मगलिंग होती है, जहाँ जहाँ ऐसे पॉइंट्स हैं उसको रोकने में, उसको डिटेक्ट करने में और उसके बाद उसके खिलाफ कार्रवाई करने में मदद मिलेगी। तो ये वो कुछ रवायती तरीके इस्तेमाल किए जा सकते हैं और कुछ जो है वो ऐसे मॉडर्न तरीके हैं जहाँ से चीनी, आटा, गंदम, चावल इस तरह की अनाज की स्मगलिंग ना हो पाए। और फिर सबसे अहम बात यह है कि जो पाकिस्तान में इस वक्त क्राइसिस आ जाता है डॉलर का और डॉलर की कीमत बढ़ जाती है, वजह उसकी यह है कि कुछ लोग उसकी होर्डिंग करते हैं और कुछ लोग उसकी होर्डिंग करके उसको इधर उधर या स्मगल करते हैं, छुपा लेते हैं ताकि रुपये और डॉलर की जो पैरिटी है उसकी एक्सचेंज रेट है उससे फ़ायदा उठाएं और माल जो है और दाम करें। ठीक है, दरअसल ये बताइएगा कि यकीनी तौर पे भी हमने देखा है कि मुलाकातें तो हुई हैं, अहम मुलाकातें रही हैं, क्या इस तमाम तर के बाद कोई गिरफ्तारी भी अमल में आई है? फहरिस्तें तो तैयार कर ली गई हैं, कहीं तौर पे कहीं ना कहीं छापे भी मारे गए होंगे? जी हमने भी कल तारिक साहब इंटरप्शन के लिए माजरत, मलिक बोस्तान साहब ने हमें ज्वाइन किया जो कि चेयरमैन फॉरेन एक्सचेंज कंपनीज के ऑनर हैं, उनसे अपडेट मजीद बात करते हैं। मलिक बोस्तान साहब की कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। ये डॉलर की स्मगलिंग के ख़िलाफ़ अब एक यकीनी तौर पर बड़ी कार्रवाई सामने आ रही है और वो तमाम तर अफराद जो इसमें मुलव्विस पाए गए, चाहे वो सरकारी हों या वो प्राइवेट सेक्टर में बैठे हुए लोग इसकी स्मगलिंग में मुलव्विस हों, किस तरीके से आप इस अहम इकदाम को देखते हैं? ये देखो जी, हमारे मुतालबे पे ये शुरू की गया क्योंकि आपको याद होगा मैंने पिछले हफ्ते मीडिया पे स्टेटमेंट दी और पूरी मीडिया पे आई भी थी कि जितनी बड़ी एक्सचेंज कंपनियों के मनी मार्केटें हैं वहाँ बाहर ब्लैक मार्केट के लोग खड़े हो गए
اور جو بھی کلائنٹ آتا ہے وہ اس کو گھیر کے اپنے خود کے دفتر میں لے جاتے ہیں. اس کو ریٹ اگر ہمارا ریٹ سے زیادہ آفر کرتے ہیں اور اس کو اپنا فرق کاٹ دیتے ہیں, جی آپ ہمارے پاس کے اندر جب بھی لوگوں کو لے کے ہم آپ کو کمیشن بھی دیں گے. تو وہ ہماری سپلائی لائن انہوں نے بالکل ہی کاٹ دی تھی, اور ہمارے پاس 90% بزنس ان کے پاس چلا گیا, اور صرف 10% بھی ہمارے پاس وہ لوگ جو ان کی شکنجے سے بچ کے کاؤنٹر پہ پہنچتے تھے تو وہ آ جاتے تھے. اور اس کے بعد ہمارا دیکھا 1 مہینے پہلے ڈالر کا اور انٹر بینک کا فرق صرف 3 روپے تھا, جو بڑھ کے 30 روپے میں چلا گیا. تو یہ بات میں نے لا انفورسمنٹ ایجنسیوں سے اور بات کی, اعلیٰ حکام سے بات کی. یہ اگر اس طرح میں نے روپے کو بے یارو مددگار چھوڑ گیا, ان کے رحم و کرم بلیک مافیا کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا, تو پھر تو یہ سارا یہاں سے اٹھا کے اسمگلنگ کر دیں اور پاکستان کا یہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا ڈالر. تو یہ میں چیف آف اسٹاف سے بھی اپیل کی تھی اور اعلیٰ حکام سے, انہوں نے بڑی مانی ہے, انہوں نے فوراً اس پہ ٹاسک فورس تشکیل دی اور سادہ کپڑوں میں لوگوں کو رکھی کی اور اس کو کچھ لوگوں کو پکڑا بھی. اور اب ان کی پوری کوشش یہی ہے کہ ان کے جتنے بھی سرغنے اور جتنے بھی ان کے اڈے ہیں ان کو سیل کیا جائے, ان کو عبرتناک سزا دی جائے, تاکہ پاکستان کے ساتھ اس طرح آئندہ کوئی اس طرح کا واقعہ نہ ہو. اگر یہ پرماننٹ بیس پہ ہوتا ہے تو ڈالر دیکھو ان کی وجہ سے جب سے یہ انڈر گراؤنڈ ہوئے ڈالر کا ریٹ 20 روپے گر گیا, اور آج اللہ کا شکر ہے ڈالر کا ریٹ 315 اور 318 میرا خیال اور بھی گر سکتا ہے شام تک. اور آج ہمارے پاس سپلائی کل سے بہت زیادہ سپلائی 100% بحال ہوگی ہماری, اور ہم اب ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں اور پبلک لینے بھی نہیں آ رہی, دینے آ رہی ہے, کیونکہ یہ بہت بڑی خوشخبری ہے ملک کے لیے اور اکانومی کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں اس کا سارا کریڈٹ چیف آف اسٹاف آرمی جو ہے آصم منیر صاحب کو جاتا ہے, جنہوں نے بر وقت فیصلہ کیا اور لوگوں کو سخت ہدایت جاری کی جو عمل میں آ گئے, اور ان کے عمل کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور یہ ایکشن ہوتا رہے گا, جاری رہے گا, تو میں سمجھتا ہوں یہ لوگ پھر دوبارہ واپس نہیں آئیں گے. اگر پھر واپس آ جاتے ہیں پھر ہماری کی کرائے پہ پانی پھیر دے. تو یہ اس ناسور کو ختم کرنا ہے, حوالہ مارکیٹ کو اور بلیک مارکیٹ کو, تبھی پاکستان ترقی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے ملک صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود رہے گا. ہمیں جوائن کیا ہے ظفر پراچا صاحب نے. سر آپ سے جاننا یہ چاہیں گے کہ آرمی چیف کی جانب سے ایک بہت ہی اہم اقدام جو ہے یہ اٹھایا گیا ہے, اور کیا سمجھتے ہیں ڈالر کے نیچے آنے سے مہنگائی پر کتنا فرق پڑے گا؟ دیکھیے جناب, جو یہ اقدام اٹھایا ہے چیف آف آرمی اسٹاف نے, یہ بہت اچھا اور خوش آئند اقدام ہے, اور مہنگائی پہ اس کا بہت اچھا امپیکٹ آئے گا, مہنگائی کم ہوگی. لیکن میں یہ بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اقدام ہے یہ وقتی نہ ہو, کیونکہ ایسے پہلے بھی کئی کریک ڈاؤن ہوئے ہیں, اور پھر تھوڑے دنوں کے بعد جو ان کے جو سہولت کار ہیں, چاہے وہ گورنمنٹ میں ہوں چاہے وہ پرائیویٹ لوگ ہوں, وہ پھر اس کے اوپر دوبارہ سے مارکیٹ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے. تو ہم کو جو اپنی پالیسیز ہیں اس وقت ضروری ہے کہ ری اسٹرکچر کرنی ہے, ری وزٹ بھی نہیں کرنی. اگر ہم اس کو ری اسٹرکچر نہیں کریں گے تو یہ جو ڈالر میں کمی ہے یا اسمگلنگ میں کمی ہے, تو یہ خدشہ ہے کہ یہ دیر پا ثابت نہ ہو, کیونکہ جو ہماری پالیسیز ہیں حکومتی وہ آپس میں کنفلکٹ کرتی ہیں, اور اس میں کئی جگہ پہ ایسی گنجائش ہے جس کی وجہ سے اسمگلنگ بھی ہوتی ہے اور منی لانڈرنگ بھی ہوتی ہے, اور نہ صرف کرنسی کی اسمگلنگ, اشیاء کی اسمگلنگ بھی ہوتی ہے. خاص طور پہ ایران افغانستان جو ہمارا بارٹر سسٹم ہے وہ, ہماری جو 365 ڈیز کی پالیسی ہے وہ, اور انڈر انوائسنگ جو کہ اب مشکل نہیں ہے انڈر انوائسنگ ختم ہونا. آئی ٹی پی ویلیو آپ چاہیں تو گوگل پہ لے سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, اگر ول ہو اور ہمارے حکومتی سہولت کار ان کے ساتھ نہ ملے ہوئے ہوں. تو ہم کو وقتی طور پہ کریک ڈاؤن کر کے اگر ہم اس کو نیچے لے آتے ہیں یا اوپر لے جاتے ہیں تو یہ بھی ہماری اکنامی کے لیے خراب بات ہے. خاص طور پہ جو حکومتی اہلکار ایکسچینج کمپنیز کے اندر آ کے بیٹھ رہے ہیں یا ان کے باہر سرویلنس کر رہے ہیں, تو وہاں پہ تو کوئی غلط کام نہیں ہوتا, وہ تو لوگوں کو الٹا خوفزدہ کر رہے ہیں, اور جو ہمارے پاس انفلوز آنے چاہیے, جو چیف صاحب کی محنت ہے میں سمجھتا ہوں اس کو وہ ضائع کر رہے ہیں. کہ جو لیگل مارکیٹ ہے بجائے اس کو تحفظ دینے کے وہاں خوف کی فضا قائم کی جا رہی ہے. یہ ایسے بات ہے جیسے اگر کسی کو ٹکٹ لینا ہو ریلوے کا, اور وہ ریلوے کے بکنگ آفس پہ جائے اور وہاں پہ بے تحاشا پولیس اور ایجنسیاں کھڑی ہوں, تو اس کا مقصد آپ دوسرے لفظوں میں ان کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ آپ بلیک پہ خرید لیں. تو یہ کوئی اچھا میسج نہیں ہے. آپ ضرور آپریشن کریں, بارڈرز کو سیل کریں, ان لیگل لوگوں کے خلاف کارروائی کریں, اور خاص طور پہ ایسی پالیسی بنائیں کہ ان لیگل مینز جو ہے نا وہ پیدا ہی نہ ہو. اور جہاں پہ بھی اب دنیا میں ہوتا ہے تو پالیسیز کو ٹھیک کیا جاتا ہے,
آپ کریک ڈاؤن ضرور کریں, اسٹرکٹ اینڈ کیڈٹ والا معاملہ ہونا چاہیے. آپ اپنی پالیسیز کو بھی ٹھیک کریں تاکہ یہ روز روز کا یہ جو مسئلہ ختم ہو, کیونکہ اس وقت پاکستان میں انلیگل فارن کرنسی کا کاروبار سب سے زیادہ لکریٹو اور انسٹنٹ پروفٹ حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. بالکل یہ جو معاملہ ہے, بالکل جو اس میں بلیک اکانومی میں لوگ انوالو ہیں وہ بہت زیادہ منافع بھی حاصل کر رہے ہیں. ظفر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. ملک بسان صاحب کی جانب جانا چاہوں گا. ملک صاحب اگر بات کی جائے بلیک اکانومی کی, پاکستان کی جو بلیک اکانومی اب چل رہی ہے وہ تقریباً $1 ٹریلین سے زائد کی ہے. سو اس کو کس طریقے سے جو ہے باقاعدہ طور پر لیگلائز کیا جا سکتا ہے, اور اس میں منی چینجرز کا ایک اہم کردار ہوتا ہے غیر ملکی کرنسی میں لینے سے متعلق. تو اس میں باقاعدہ طور پر اسٹیٹ بینک کی جانب سے لائسنس جاری کیا جاتا ہے. یہ کون لوگ ہیں جو بنا لائسنس کے کام کر رہے ہوتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی ایزیلی نہیں کی جا سکتی, جو کہ اب تو ملکی سطح پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب کارروائی شروع کی جا رہی ہے؟ دیکھو یہ بزنس کونسل نے پچھلے ویک کی جو ہے وہ یہ انہوں نے خبر بریک کی ہے کہ 9,000 ارب یعنی کہ 9 ٹریلین روپے جو ہے پاکستانی بینکوں سے باہر اسپیکولیٹروں کے پاس پڑے, اور یہ کبھی ڈالر میں اسپیکولیشن کرتے ہیں, کبھی گولڈ میں کرتے ہیں, کبھی چینی میں کرتے ہیں. جو بھی ضروری چیزیں ان کو پاکستان کی اکانومی کو جو تباہ کرتے ہیں اس کو ہولڈ کر سٹے بازی کرتے ہیں اور منافع کرتے ہیں. تو یہ اس کا میں سمجھتا ہوں بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس جو فائلر اور نان فائلر کا جو ہم نے ڈڈورا رکھا ہوا ہے اس کو ختم کریں. صرف فائلر ہونا چاہیے. نان فائلر کو تو اس کا مطلب آپ بلیک اکانومی کو ایکسیپٹ کریں. نان فائلر تو وہی ہے جس کے پاس بلیک پیسہ ہے. تو یہ آپ کو ختم کر کے ملک ترقی کرے گا. اور 5,000 کے نوٹ ختم کرنے ہوں گے. جیسے انڈیا نے بڑے نوٹ سارے اپنے ڈیمونٹائز کیے ہیں اور ڈیجیٹائز پہ لے گئے, اور اس کا اب جو کیش والیوم میں ہمارے اس وقت 70% ہے, اس کا کیش فلو جو ہے صرف 20% پہ آ گیا, اور باقی ملکوں کا تو ہے ہی 10 سے 15%. باقی سارا والٹ اور اس پہ ڈیجیٹل ان کے جتنے بھی ایپ پہ جا رہا ہے پیسہ. ہمیں بھی اس کو فالو کرنا ہوگا اگر پاکستان کو بچانا ہے. اور جب پیسہ آپ 5,000 کے نوٹ واپس نہیں آئیں گے تو مارکیٹ خود بخود سیٹل ہو جائے گی. جب ڈیجیٹائز ہو جائے گا تو اس طرح کوئی چیز سٹے بازی ہو ہی نہیں سکے گی. تو یہی دور ہے پاکستان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. اور یہ ظفر پراچے صاحب نے جو کہا ہے بالکل صحیح ہے. یہ پرماننٹ بیس پہ ہونا چاہیے, اور اس میں جو لوگ سہولت کار ہیں جس میں کوئی بھی ہے اس کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے, تب بھی جا کے یہ ناسور ختم ہوگا. ٹھیک ہے ملک صاحب, ہمارے ساتھ موجود رہے گا. ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینکر پرسن شوکت پراچا نے. شوکت پراچا, ایک بہت بڑا مارجن دیکھا گیا ہے, ڈالر نیچے آیا ہے, اور یہ سب کچھ آرمی چیف کی جو ہے کوششوں کی وجہ سے ہوا ہے. کیا سمجھتے ہیں, ابھی تو یہ ڈالر نیچے آ گیا ہے, لیکن آپ کے تجزیے کے مطابق کیا دیکھ رہے ہیں, کیا یہ ڈبل مارجن کے ساتھ اوپر جا سکتا ہے؟ دیکھیں نا, نیچے ایک چیز آئی ہے اور کوشش کرنے سے نیچے آئی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نیچرل نہیں تھا جو ڈالر جتنا اوپر تھا. دیٹ مینز وہ آرٹیفیشل تھا, اور اس سے کچھ لوگ کما رہے تھے, بینیفٹ لے رہے تھے, اور یہی مسئلہ ہے. یعنی آپ نے ایک اسٹرکٹ انفورسمنٹ کی, آپ نے ایکشن لیا, اور جو ان نیچرل غیر فطری طور پر ڈالر اتنا اوپر گیا ہوا تھا وہ 2 دنوں میں آپ کے سامنے کتنا نیچے آ گیا. اٹ مینس کہ ہمارے ہاں جو پرابلم ہے وہ انفورسمنٹ آف لا, یا یہ جو بلیک مارکیٹنگ ہے, یا لوگ جو ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں ایٹ وٹ کاسٹ. کیونکہ جیسے ڈالر بڑھتا ہے پاکستان میں ہر چیز بڑھ جاتی ہے. یعنی ان کے نزدیک تو 4 پیسوں کا اضافہ ہوگا, ان کا پروفٹ بڑھ جائے گا, ان کے پاس دولت آ جائے گی. لیکن ان ظالموں کی وجہ سے جو پاکستان کی عام آبادی ہے جو کہ 90% سے زیادہ ہے, اس کے لیے عذاب پیدا ہو جاتا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ مزید سخت اقدامات لیے جانے چاہیے, اور جنہوں نے اس میں کمایا ہے, اب تو ڈاکومنٹڈ اکانومی ہے, آپ کے پاس آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ فیسلٹیز بھی ہیں, جنہوں نے کمایا ہے اور لوگوں کو ذلیل کیا ہے, سب کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. بالکل ہمارے ساتھ رہے گا پراچا صاحب. ہم طارق چودھری کی جانب جائیں گے. طارق صاحب آپ سن پا رہے ہیں؟ جی جی بالکل. طارق صاحب آپ یہ بھی بتائیے گا, ابھی پچھلے دنوں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں آرمی چیف کی بزنس کمیونٹی سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں, پھر انٹرنیشنلی جو اگر ہم بات کریں UAE اور قطر وغیرہ تمام تر ممالک بھی پاکستان میں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. کتنی پر امید تھی بزنس کمیونٹی جب وہاں سے گئی ہے؟ کیا تاثرات تھے, کیا انسائٹس ہیں آپ کے پاس؟ ٹھیک ہے, بہت سے لوگ جنہوں نے ملاقاتیں کی ہیں لاہور اور کراچی میں, کچھ لوگ تو باقاعدہ ٹی وی نیٹ ورک پر آئے ہیں, انہوں نے ملاقات کا احوال بھی بیان کیا ہے, لاہور میں بھی کراچی میں بھی. ان کی باتیں آپ نے بھی سنی ہے. دیکھیں بنیادی ضرورت یہ ہے کہ بزنس کمیونٹی کو
2-3 चीज़ों का इस्तेमाल दिया जाए। नंबर 1, उनको कंटिन्यूशन ऑफ पॉलिसी दी जाए कि जो पॉलिसी बनती है उसका इस्तेहकाम रहे, वो कंटिन्यू रहे और मुस्तहकम रहे, ताकि ये ना हो कि आज ताजर और ट्रेडिंग जो कम्युनिटी है वो किसी एक सेक्टर में इन्वेस्ट करे और कोई आने वाली हुकूमत उसको तब्दील कर दे। तो जो माशी पॉलिसियाँ हैं उसकी कंटिन्यूशन दरकार होती है। फिर ये होता है कि इसके अलावा लॉ एंड ऑर्डर की ऐसी सिचुएशन हो कि जहाँ भी जो भी इन्वेस्टर वो मुल्की हो या गैर मुल्की हो, उसको इस बात का इत्मीनान हो कि उसका सरमाया महफूज है और उसका जो मुनाफा उसको हासिल होगा वो भी महफूज है। तीसरा ये है कि कवानीन जो हैं इतने सादा हों, इतने आसान और सहल हों कि उनको ज़्यादा मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। यानी ये जो एक कंसेप्ट है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है उसको इतना आसान किया जाए कि वन विंडो ऑपरेशन के जरिए तमाम NOCs और जो ज़मीन का असूल है, पानी, बिजली, दीगर इनपुट्स हैं उनको मिले, तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान में मुल्की और गैर मुल्की सरमायाकार जो इन्वेस्टमेंट करेंगे। अब जो सब कोशिशें हो रही हैं, यही दुनिया को मैसेज दिया जा रहा है कि जो जायज़ तरीके से बिजनेस करना चाहेगा, ट्रेडिंग करना चाहेगा, सनतकारी करना चाहेगा, उसको हुकूमत भरपूर सपोर्ट करेगी। और उसके लिए ही एक आपको याद होगा कि कुछ चंद माह पहले SIFC बनाई गई थी, स्पेशल फैसिलिटेशन इन्वेस्टमेंट काउंसिल, जो कि जिसमें सारे सूबों के नुमाइंदगी भी हैं, अस्करी क़यादत भी है, सिविल क़यादत भी है, और वो इंश्योर करेगी कि जो भी यहाँ पाकिस्तान में आएगा उसको सहूलियत मिलेगी। उस इनिशिएटिव के बाद आपने देखा होगा कि माइनिंग के हवाले से IT, एग्रीकल्चर में बहुत से गैर मुल्कों से पाकिस्तान में लोग आए, और अब ये कहा जा रहा है कि चाइना, सऊदी अरब और UAE और उसके अलावा कुछ दीगर ममालिक जिनमें कतर और कुवैत भी शामिल हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर कमिटमेंट्स की हैं। और कमिटमेंट्स करने के बाद महज ज़बानी कलामी नहीं बल्कि उसके लिए जो डॉक्यूमेंटेशन है, पेपर वर्क है, उसकी तरफ बढ़ा जा रहा है। अभी आने वाले दिनों में कुछ ऐसे विजिट भी पाकिस्तान में होंगे जिसके बाद जो है बहुत सी चीज़ें आपको मटेरियलाइज होती नजर आएंगी। तो इशू ये है कि दुनिया हमारी मदद करने के लिए तैयार है। फैसला हमने करना है कि हमने अपनी मदद कैसे करनी है, क्या हमने उस इन्वेस्टमेंट को जो यहाँ पर आनी है उसको कैसे ऑनर करना है, और किस तरह से जो रेड टेपिज्म है या जहाँ पर हमारे यहाँ कुछ 2 नंबरियाँ होती हैं, 2 नंबरियाँ खत्म करके और सुरक्षित की कार्रवाई खत्म करके आसान और सहल तरीके से और फास्ट ट्रैक तरीके से चीज़ों को निपटाया जाए। इन तौर पर ये सारी चीज़ें अगर इंश्योर हो जाएंगी, और लगता यूँ है कि इंश्योर की जा रही हैं, तो पाकिस्तान में बहुत हैवी सरमायाकारी आएगी, और फिर हमारे यहाँ जो अफराधी क़ुव्वत मौजूद है, हुनरमंद मौजूद हैं, वो भी इससे फ़ायदा उठा सकेंगे और उनको अपने मुल्क के अंदर ही जो है वो जॉब मिलेगी, जॉब क्रिएशन होगी। और ये जो ब्रेन ड्रेन का एक हमें हर वक्त रहता है कि ब्रेन ड्रेन हो रहा है, उससे भी निजात मिलेगी। ठीक है ताहिर साहब, आपसे मज़ीद भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है माहिर सलामती अमूर सैयद मोहम्मद अली साहब ने। अली साहब आपके कीमत का बेहद शुक्रिया। आज ये हम देख रहे हैं कि आर्मी चीफ की जानिब से ये तहैया कर लिया गया है कि मुल्क में जो ये स्मगलिंग हो रही है डॉलर की, उसे अब रोका जाएगा, और इन तमाम तरह इकदाम जो कि इकॉनमी को नुकसान पहुंचा रहे हैं उनके खिलाफ सख्त क्रैकडाउन की जगह, चाहे वो सरकारी अफसरानी क्यों ना हो, लिस्टें तैयार कर ली गई। कितना अहम था इस वक्त में फैसला करना? जी बहुत शुक्रिया। मैं समझता हूँ कि ये इज़ वेरी इम्पोर्टेंट, और मैं समझता हूँ कि इस वक्त कौमी सलामती का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो हमारी इकोनॉमिक सिक्योरिटी है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। और इसमें खुशाइन पहलू 2 हैं। पहला तो ये है कि इस वक्त जो मौजूदा इंटरिम गवर्नमेंट है और आर्मी की लीडरशिप है, वो दोनों जो है एक पेज पे है, और इस मामले की नज़ाकत का दोनों को यकसा इदराक भी है। और आपको नज़र आ रहा है कि पिछले चंद दिनों के दौरान जो मीटिंग्स हुई हैं, एक्टिविटीज़ हुई हैं और जो फैसले हुए हैं, उसके नतीजे में बर वक्त और भरपूर अंदाज में ये क्रैकडाउन का फैसला किया गया है। और इसका बुनियादी जो मकसद है वो ये है कि देखिए, हम बाहर से रिलीफ लाने की और इन्वेस्टमेंट लाने की तो हर वक्त कोशिश करते रहते हैं, लेकिन न सिर्फ ये कि हमारे अवाम का रिलीफ, बल्कि हमारे इन्वेस्टर दोनों का कॉन्फिडेंस इस बात पर डिपेंड करता है कि आपके यहाँ जो निज़ाम हो गवर्नेंस का वो ठीक हो, वहाँ स्मगलिंग, होर्डिंग और इलीगल और क्रिमिनल एक्टिविटीज़ ना हो रही हों। तो इसलिए मैं समझता हूँ ये बहुत इम्पोर्टेंट स्टेप है। और लेकिन मैं समझता हूँ इसके साथ ही साथ ये सिस्टम को रिफॉर्म करने का भी एक कम्प्रीहेंसिव एजेंडा है, और आपको पॉलिटिकल विल इस दफ़ा काफ़ी स्ट्रॉन्ग और साउंड नज़र आ रही है, और उसके इनिशियल पॉजिटिव साइंस आपको नज़र आ रहे हैं इस सूरत में कि पिछले 2 दिन में बतदरीज जो डॉलर का एक्सचेंज रेट है वो भी इम्प्रूव कर रहा है। लेकिन इसके जो 3 एस्पेक्ट्स हैं वो नए हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके नाज़रीन को जानना। पहला ये है कि इसमें आप देखें कोई तफरीक नहीं की जा रही। अगर कोई सरकारी अहलकार भी इसमें मुलविस हों, कार्टेल्स हों, ज़ख़ीरा अंदोज हों, स्मगलर हों, तो उन सब की न सिर्फ लिस्टें तैयार कर ली गई हैं बल्कि उनका आइडेंटिफाई भी कर लिया गया है और उनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ किया जा चुका है। तो किसी किस्म की नरमी किसी से नहीं बरती जा रही।
दूसरा पहलू जो है वो ये है कि इसके साथ ही साथ आप पॉलिसी को भी रिफॉर्म कर रहे हैं और तमाम जो अजनास और डॉलर और करेंसी का बिजनेस है, न सिर्फ ये कि उसको मॉनिटर किया जाएगा, रिकॉर्ड किया जाएगा और 24/7 उसकी तमाम जो अजनास की तरसील है, ये अभी जैसा चीनी का मसला चल रहा है तो ये सिर्फ एक जिन्स का मसला नहीं है, ये मुख्तलिफ अजनास का जो हमारे स्मगलर्स और होर्डर्स हैं वो मसले पैदा करते रहते हैं। कभी पत्ती का मसला होता है, कभी आलू का मसला होता है, कभी आटे का होता है, कभी चाय का होता है। तो इन तमाम अजनास की वो जो होर्डिंग करके या स्मगलिंग करके वो प्राइस को मैनिपुलेट करते हैं। तो इस निज़ाम का इस दफ़ा खात्मा करना बहुत ज़रूरी है ताकि उसकी तमाम तरसील को, प्रोडक्शन को, सेल और डिस्ट्रीब्यूशन के निज़ाम को मॉनिटर भी किया जाए और रिकॉर्ड भी किया जाए। और इसके लिए जो तमाम ज़मीनी और फ़ज़ाई और बहरी रास्ते हैं वहाँ भी जो मॉनिटरिंग। बिल्कुल, दुनिया हमारी मदद करने के लिए इस वक्त तैयार है। अब देखना यह है कि हम अपनी मदद किस तरीके से करते हैं।